पॉजिटिव एक फ्लेक्सिबिलिटी दिखा रहे थे और सिंसेरिटी दिखा रहे थे। और जब मैं फ्लेक्सिबिलिटी की बात करता हूं तो उसमें जाहिर है एक गिव एंड टेक इन्वॉल्व होता है। जब डिप्लोमेटिक डिस्कशन में पढ़ते हैं, जब रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट्स में आप आते हैं, तो ये याद रखना चाहिए पूरी कौम को और हर आदमी को, गिव एंड टेक होगा। अगर आप समझते हैं टेक एंड टेक हर चीज ही आपको मिल जाएगी, या वो अगर समझते हैं कि वो हर चीज हमसे ले लेंगे, तो ये तो फिर आगे चलेगा नहीं मामला। तो जाहिर है एक फ्लेक्सिबिलिटी के साथ हम आगे जा रहे थे, जिसकी मेन प्रिंसिपल्स और कॉन्टूर्स हमने आइडेंटिफाई किए हुए थे। और वो कॉन्टूर्स थे डीमिलिटराइजेशन, ग्रेजुएटेड डीमिलिटराइजेशन, सेल्फ गवर्नेंस, लोगों को कश्मीरियों को सेल्फ गवर्नेंस, एंड एक ओवरवॉच ऑर्गेनाइजेशन टू एक जो ओवरसी कर सके सेल्फ गवर्नेंस। ये हमारी एक ब्रॉड पैरामीटर्स थे। और बाद में ये लाइन ऑफ कंट्रोल की बात जो थी, उसको लाइन ऑफ कंट्रोल को इररेलेवेंट करने की बातें थी। ये ऑन दीज लाइंस वी वर प्रिंसिपल वी वर गोइंग फॉरवर्ड। मैं लिंक करना चाह रहा हूं फॉरेन अफेयर्स को बलोचिस्तान के इशू से। आपने कहा इंडिया के साथ ताल्लुकात बड़े अच्छे थे आपके दौर में और अच्छे हमने देखे, हिस्टोरिक थे, लेकिन आप ही ने एज अ प्रेसिडेंट ये भी कहा, आपको कोट कर रहा हूं, कि 200% आपको श्योरिटी है कि इंडिया इन्वॉल्व है बलोचिस्तान को डिस्टेबलाइज करने में। तो ये कैसी दोस्ती थी हमारी इंडिया के साथ जो हमें डिस्टेबलाइज कर रहा है इसमें बलोचिस्तान में? हाँ, वो ये सही बात है। ये अनफॉर्चुनेटली ये हम हिंदुस्तान और पाकिस्तान हमेशा एक दूसरे को थ्रू द इंटेलिजेंस एक दूसरे को तकलीफ पहुंचाते रहे हैं, पहले भी तो हिस्टोरिकली। तो उसमें मैं बिल्कुल मुझे यकीन है कि हिंदुस्तान ये अपनी कॉन्सुलेट जो हैं जलालाबाद और कंधार की, और इवन जो जाहिदान की कॉन्सुलेट है इनकी ईरान में, ये सारी इनका मकसद ही एंटी पाकिस्तान एक्टिविटी है और ये करते हैं। और इससे ये नहीं होनी चाहिए। मेरे ख्याल में जैसी पीस प्रोसेस और रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट्स पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान में आगे चले, तो हमारी इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशंस को भी चाहिए कि वो भी बैठकर कुछ एक दूसरे की जो ऑपोजिशन है उसको कम करें, टेंशन्स कम करें। ये है रास्ता आगे जाने का। लेकिन बेसिक रूट जो है उसकी वो रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट्स है, जिसमें कश्मीर बिल्कुल सरे फहरिस्त है। लेकिन सर अब बलोचिस्तान का मसला तो बहुत बिगड़ चुका है ना, मतलब अब तो सूबाई खुद मुख्तारी से बात आगे निकल चुकी है ना। अब हुकूमत जो है वो उसका ये फैसला आ रहा है कि वो सबको माफ करना चाहती है, वो बुख्तीस को माफ करना चाहती है, वो बरामदा बुख्ती को माफ करना चाहती है, वो मैंगल्स को माफ करना चाहती है। डू यू थिंक कि इस तरह माफ करने से फिर मामलात बलोचिस्तान के जो खराब हुए वो ठीक हो जाएंगे? देखिए, ये पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन अगर है तो पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन के तो मैं फेवर में होता हूं। लेकिन सवाल ये है कि वहां कुछ अनासिर जो पाकिस्तान के खिलाफ बोलते हैं, वो कौन से जो कहते हैं कि हम पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, हम तो इंडिपेंडेंट बनना चाहते हैं, वो कौन से? इसको तो टॉलरेट ही नहीं करना चाहिए। हुएवर इट इज, इससे कोई पॉलिटिकल डील नहीं हो सकती और कोई टॉलरेट नहीं कर सकते हैं। कोई गवर्नमेंट को टॉलरेट नहीं करना चाहिए ये इस किस्म की नॉनसेंस दैट एनीवन वांट्स टू ब्रेक अवे, या वो पाकिस्तान को पसंद नहीं करते हैं, अलग होना। जो भी ये कहता है वो खुद गायब हो जाए, उधर से चला जाए पाकिस्तान छोड़कर, उसकी कोई जगह नहीं है पाकिस्तान में। तो सर इसका मतलब फिर बुख्तीस के साथ नहीं होना चाहिए एग्रीमेंट पाकिस्तान गवर्नमेंट का? जो भी मैंने बता दिया, जो भी ये कह रहा है जो पाकिस्तान के खिलाफ है, उससे एग्रीमेंट करना तो बिल्कुल सही नहीं होगा। बाकी ओवरऑल रिकंसिलिएशन और ओवरऑल बलूचिस्तान की सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो हम कर रहे थे बहुत ज्यादा, वो चलती रहनी चाहिए, क्योंकि वो एक पसमानदा सूबा है और उनको एक एहसास महरूमी पहले से है, उसको खत्म करना चाहिए। और हम बहुत कर रहे थे इस सिलसिले में, वही जारी रहना चाहिए। चौधरी शुजात साहब कहते हैं अगर अकबर बुख्ती साहब का कत्ल न होता तो मामला ठीक रहते। डू यू एग्री? ये चौधरी शुजात साहब से क्यों मेरा आप बार बार मुकाबला करवाने की कोशिश कर रहे हैं? वो बिल्कुल मैं अगर उन्होंने ये कहा है तो ये बिल्कुल गलत है। वो जो कुछ भी इंसिडेंट्स हुए हैं वो उनकी अपनी क्रिएशन की वजह से हुई हैं। अगर एक शख्स 500 रॉकेट 2 दिन में सुई के ऊपर मारे
اور پھر وہ راستے بند کر دے جہاں فرنٹیئر کور چل نہ سکے, ادھر چیک پوسٹ پہ فرنٹیئر کور کو چیکنگ کر رہے ہوں, اور جہاں فرنٹیئر کور کے گیرزن کے اوپر پہاڑوں سے گولیاں اور راکٹ برسا رہے ہوں, تو فرنٹیئر کور نے کیا کرنا ہے؟ وہ کوئی چوڑیاں پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو انہوں نے ظاہر ہے رسپونڈ کرنا ہے. جب رسپونڈ کیا تو وہ آگے لڑنے کے لیے پہاڑوں میں چڑھے گئے, اور لڑائی جاری رہی پھر, اور اس میں جو کچھ نتیجے میں اس کے ہوا وہ ہوا. سر یہ بتائیے کہ 1999 میں آپ آئے, عمران خان و دیگر سیاستدانوں نے مٹھائیاں بانٹی, صدارتی ریفرنڈم میں آپ کو سپورٹ کیا, اعلیٰ عدلیہ نے ظفر علی شاہ کیس میں آپ کو انقلابی قرار دیا, اور نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ انہوں نے بہت زیادہ کرٹیسائز کیا اور کہا ان کا تو وجود ہی خطرے میں تھا. 2006 میں آپ کی مقبولیت سب سے اوپر چلی گئی, لیکن پھر یہ مقبولیت آپ کی چھن گئی, آپ صدارت سے گئے پری میچورلی. آپ جب پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو اتنی تمام کامیابیاں جو آپ کو ملی, اس کے بعد یہ کامیابی جو چھنی آپ سے, اس کا ذمہ دار کس کو قرار دیں گے؟ کوئی انسیڈنٹ, کوئی واقعہ, کوئی ایشو, یہ کیا ہوا, یہ کس طرح ہوا؟ میں کسی انڈیویجول کو تو نہیں کرتا ہوں. میری نظر میں جو ایونٹس 2007 کے بعد ہوئے ہیں, جو ایک شروع ہوا, ایک جو ہم نے ریفرنس بھیجا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو, اور اس کے بعد جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے ایکشن لیے بغیر وہ آگے چلتا رہا سلسلہ, اور لائرز موومنٹ شروع ہوئی, اور وہ لائرز موومنٹ پولیٹیسائز ہو گئی. اس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں آگے چلتی گئیں, اور وہ اٹ بلو اپ بیونڈ پروپورشن. اس میں پھر ایڈ ہو گیا بے نظیر بھٹو صاحبہ کی اسیسینیشن, وہ اس میں اٹ ایڈڈ فیول ٹو دا فائر. تو یہ ساری پھر صورتحال کچھ ایسی آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی. تو یہ پھر اس کے بعد جو عدلیہ بحال ہوئی, یہ پھر ملٹری کا ایلیمنٹ ہے یا عوام کی فتح ہے یا ملٹری کی فتح ہے, کیا ہے یہ؟ نہیں, کوئی ملٹری کی فتح یا عوام کی فتح کیا ہے. میری نظر میں یہ چھوٹی چیزیں ہیں, یہ ایشوز ہیں. ہمیں نیشن کو دیکھنا چاہیے, پاکستان کہاں جا رہی ہے. بس آخری دو سوال آپ سے چاہوں گا. بطور صدر آرمی چیف آپ کی طاقت جو تھی ان پیرلل تھی, آپ بڑے سے بڑے کام کر سکتے تھے. کوئی ایسا کام جو آپ سوچتے ہیں آج 2009 میں جو آپ کرنا چاہتے تھے آپ نہیں کر سکے؟ کالا باغ ڈیم, جاگیرداری کا خاتمہ, لبرل سوسائٹی, صوبائی خود مختاری. ڈو یو ہیو اینی ریگریٹس اباؤٹ دیز؟ جی ہاں, یہ بہت بڑے بڑے ایشوز تھے. دیکھیں 1999 سے 2002 تک میں نے گورنمنٹ چلائی ہے پرسنلی ایز چیف ایگزیکٹو اینڈ پریزیڈنٹ اینڈ چیف آف آرمی اسٹاف اینڈ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی. میرے 4 عہدے تھے, اور اس میں بہت کچھ پلان تھا, 7 پوائنٹ ایجنڈا, جن کے اوپر سب کے اوپر ہم نے پروگریس کیا ہے. لیکن جو پروگریس ہونا چاہیے تھا, اور جو ایشوز, بڑے ایشوز جو ان کو ٹیکل کرنا چاہتا تھا میں, کئی ایک تو کیے لیکن کئی رہ گئے, کیونکہ 9/11 بیچ میں آ گیا تو ایک بہت بڑی ڈسٹریکشن ہو گئی. ورنہ میرے تو بڑے پلان تھے کہ فاٹا کو بھی انٹیگریٹ کر لیتے ہیں نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس کے اندر, بلوچستان کے بی ایریاز کو, اے ایریاز کے, وہ تو ہم نے کر دیا ہے. باقی ایک ریسٹرکچرنگ آف گورنمنٹ کی ضرورت ہے, سول سروسز کی ریسٹرکچرنگ کی ضرورت ہے, کالا باغ ڈیم کی بالکل اشد ضرورت ہے پاکستان کو. تو یہ چیزیں نہیں کر سکے اور وہ کرنی چاہیے. بس آخری سوال آپ سے, پرویز مشرف صاحب, جو کل تک آپ کے دوست تھے, جو آپ کو 10 مرتبہ وردی میں الیکٹ کروانے کی باتیں کرتے تھے, وہ آج آپ کے ساتھ نہیں, آپ پر الزامات لگاتے ہیں. یہ آج سیاست کے اتار چڑھاؤ سے آپ نے کوئی سبق سیکھا ہے کہ کیا آپ کو سیاست میں آنا ہی نہیں چاہیے تھا اور فوجی کیریئر ہی بہترین تھا؟ وہ تو میں بائی چوائس نہیں آیا, میں تو لایا گیا. اٹ واز, مجھے تو وہ ورثے میں کیا کہنا چاہیے, بالکل جھولی میں آ گئے ایک دم سے. somebody pushed me into the sea and I was in it. But now having of course 99 میں نے تو بائی چوائس نہیں ٹیک اوور کیا, وہ تو میں تو ہوا میں تھا ہوائی جہاز میں. لیکن having gone through these 8-9 years